चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने आरओस को कहा है आधे घंटे का, उस बात को भी 40 मिनट हो चुके। तो आप देख लीजिए टाइम की कितनी पाबंदी हो रही है। ये है हमारा इलेक्शन, और पता नहीं इसके बाद क्या होगा, नोबडी नोज। मेरा ख्याल है कि अब आप अगर मतलब अब आप क्या कर सकते हैं, मेरा ख्याल है थोड़ा मतलब जो एक चीज तो यहाँ पे खुशी थी कि आज इलेक्शन हो गया, हम बैठे हुए हैं, कहीं ना कहीं सोर्सेस के थ्रू खबरें आ रही होती हैं, कहीं ना कहीं मीडिया में होने की वजह से आपके कॉन्टैक्ट होते हैं, उसके बावजूद हम कितना इस वक्त बेबस महसूस कर रहे हैं। तो इमेजिन वो लोग जो घंटों कतारों में खड़े होके वोट डाल के आए हैं, भले उन्होंने शेर को वोट डाला है, तीर को डाला है, पीटीआई को वोट डाला है, उनके आजाद उम्मीदवारों को, जिसको भी डाला है, भाई उसको हक नहीं है 10 घंटे के बाद कि उसको बताया जाए कि उसने किसको वोट डाला है और उसके उम्मीदवार की इस वक्त क्या पोजीशन है। जिस मर्जी को आपने वोट डाला है, कतई नजर उस चीज के, उसका इतना तो हक है कि उसको बताया गया कि 5 बजे पोलिंग बंद होगी, काउंटिंग होगी, आपको रिजल्ट्स मिलना शुरू हो जाएंगे। अच्छा, इसमें सादिया पता है कि 11 घंटे होने वाले हैं। बिल्कुल, एक बड़ी डिलिबरेट किस्म की यहाँ पे ना एक वो फिजा बनाई गई कि आपका वोट मैटर नहीं करता, आजाद तो इधर चले जाएंगे, वो तो इधर हो जाएंगे, ये जमात खत्म हो गई, पहले डिसाइड हो गया। लेकिन आज जो चीज साबित हुई है ना, आपका वोट पूरे सिस्टम पे भारी पड़ गया। ठीक है, ये बोझ नहीं उठा सक रहे उस वोट का, नहीं तो कब का अनाउंस कर चुके होते। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपका जो वोट है, बेशक हो सकता है कि उसमें थोड़ा ऊपर नीचे ये हो जाए, आपको मायूसी भी हो, लेकिन जो लोग देख रहे हैं मैं उनको ये कहूंगा कि जमहूरी अमल का हिस्सा बने। ये ना भले आपका उम्मीदवार हारे या जीते, आप कहें कि भाई जिसको आपको आपके उम्मीदवार की पोजीशन तो पता चले कि आपका उम्मीदवार जीता है या हारा है, जिसके लिए आपने घंटों कतार में लगाए हैं। वो आ गया राणा साहब को फोन, राणा साहब खबर लेकर आए होंगे, राणा साहब को अटक से कॉल आ गई। तो ये तो पता चले ना, मायूस हो गए पूरे प्रोसेस को अगर आप इस तरीके से आएंगे तो कौन मायूस नहीं है। मतलब हम चलिए इलेक्शन के हवाले से मैं कुछ जरा, मेरा चूंकि ये फील्ड है जिसमें काम करता हूं, तो जिसने वोट डाला है वो मायूस, बिल्कुल बिल्कुल, जिसने पीएमएलएन को वोट डाला है वो मायूस। सिचुएशन सेम है। मुकम्मल नतीजा खैबर पख्तूनख्वा असेंबली कोहाट पीके 90 का है। अमजद खान आफरीदी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है और ये विनर है। इनके वोट हैं 27,394 और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं अमजद खान आफरीदी। कोहाट पीके 90 का नतीजा, विनर हैं ये अमजद खान आफरीदी और कुल वोट हैं 27,394। मैंने 3 बार इसलिए रिपीट कर दिया, चले सबको थोड़ा रिलैक्स। हबीब साहब, ये जो हल्का है ये तो शहरयार आफरीदी वाले एनए के नीचे जो है, ये बड़ी राणा साहब के पास कोई नई खबर आई है, अनयूजुअल बात है ये बिल्कुल अजीबोगरीब किस्म का नतीजा है जो ठीक है ये एक अजीबोगरीब नतीजा है। और आगे जाके बहरहाल अब चूंकि अब हर चीज पे ही शक की नजरें पड़ेंगी, तो अब तो कोई सही भी बेचारा जीता होगा तो वो बेचारा लोगों को क्या बताएगा। ये तो आरटीएस से भी कोई आगे कई मामला लग रहा है। ये अतर ने पहले ही कह दिया था। जी ये तो ट्रांसमिशन के अतर को कैसे पता था? हम जब ट्रांसमिशन के मिड में थे तो अतर ने ये बात कह दी थी। नहीं, when we were in the middle of conversation, तो अतर को कैसे पता चला? I don't know, ये अतर का गेस था, अतर का हंच था, अतर की when we were in the middle of the conversation, how did you come to know? उनको पहले से पता चल गया था। ओह, हालात और वाकयात देख के ना नजर नहीं, हालात और वाकयात इतने सीरियस शक्ल बनाने की लोड़ कोई नहीं। हालात और वाकयात का मसला नहीं था, किसने टिप किया था? जी ये मैं नहीं बता, मैं अपने ज़राए आपको नहीं बता, ज़राए नहीं मैं आपको बता सकता। ज़राए कौन बताता है? आपने बताया? मैं तो वो तो ज़राए तो मियाँ साहब ने भी नहीं बताया, जिन्होंने कहा था हजूर ये है वो ज़राए, जिनसे लंदन के फ्लैट खरीदे थे उन्होंने भी नहीं बताया। लेकिन इशू ये है कि देखें, सामने नजर आ रहा था कि ये इलेक्शन कमीशन ने जो खुद एक पूरा प्रोग्राम हमें बताया था कि इस तरह अनाउंसमेंट होगी, इस तरह होगा, 8-9 बजे का टाइम दिया गया 8-9 बजे हम कर देंगे। जो सहाफी थे जिनसे हमारा राब्ता था वो मसलसल ये कह रहे थे कि यहाँ पे तो किसी को कुछ नहीं पता, वहां पे जो स्क्रीनें लगी हैं उसके ऊपर कोई इंफॉर्मेशन नहीं आ रही। कुछ लोग कह रहे हैं जी वो सिस्टम डाउन हो गया है। तो उसी वक्त अंदाजा हो गया था कि ये आरटीएस को लोग भूल जाएंगे। वो आरटीएस पर ये जो नया पता नहीं इसको ईएमएस, तो ये ईएमएस जो है ये तो आरटीएस से भी आगे की जो है ना प्रो मैक्स किस्म की चीज आई है। पर एनीवे मतलब ये तैयारी इलेक्शन कमीशन की हमने देखी है जो बड़े वसूख से कह रहे थे। पीपल्स पार्टी ने सिंध में तो अपनी विक्ट्री डिक्लेयर कर दी है। जी जाहिर है, ठीक है।
وہ تو ہمارے سامنے ہی تھا, کچھ تو ان کی پکی نشستیں تھی فائنل. اب آپ اس بات کا انتظار کریں کہ نواز شریف صاحب جو ماڈل ٹاؤن سے اٹھ کے چلے گئے ہیں, کل وہاں پیپلز پارٹی کیا کرتی ہے, وفاق میں جو نشستیں آ رہی ہیں اس پہ پیپلز پارٹی کیا کرتی ہے. اچھا, یہ جو ایک دو انڈیپینڈنس کے ساتھ ہونے کا دعویٰ کرتی ہے, یہ جو کے پی کے سے پیپلز پارٹی کی 2 نشستیں میں نے دیکھی ہیں, ایک این اے کی اور ایک یہ پی پی ان کی پی کے کی, یہ بہت بڑا سرپرائز ہے میرے لیے ذاتی طور پہ. اب کوہاٹ سے ابیب صاحب آپ اس حلقے میں غالباً گئے ہیں. صاحب یہ ایک اور نتیجہ ہمارے پاس آ گیا ہے قومی اسمبلی کا. اکاڑا سے این اے 138, یہاں پہ میاں معین بٹو جو ہیں انہوں نے 49,522 ووٹ حاصل کیے ہیں. مسلم لیگ نون کے یہ کینڈیڈیٹ ہیں اور انہوں نے شکست دی ہے آزاد امیدوار میاں منظور بٹو کو, جنہوں نے ابھی مکمل نہیں ہے, نتیجہ مکمل نہیں ہے. مطلب یہ دوسرے نمبر پر ہے نا, ابھی چل رہا ہے, ابھی تقریباً 145. اچھا, ایک اور چیز جو ہم دیکھ رہے تھے اسلام آباد میں, پہلے وہ آزاد جو پاکستان تحریک انصاف کے علی بخاری وہ آگے تھے, اور دوسرے پہ شعیب شاہین, اور تیسرے پہ انجم مکیل, اور ابھی تینوں پہ جو برتری جا رہی ہے وہ نون لیگ کی ہے. تینوں نون لیگ کی, ایک پہ ڈاکٹر طارق فضل آ گئے, ایک پہ انجم مکیل ہیں, اور تیسرے ان کے وہی. اب آپ اس الیکشن کو کہیں صاف شفاف لیول پلینگ فیلڈ. سعدیہ کو پتہ ہے اس چیزوں کا, ہے نا سعدیہ؟ جی, آپ کو پتہ ہے چیزوں کا؟ کون سی چیزوں کا؟ جو کچھ ہونے جا رہا ہے. میں نے آپ کو 1 گھنٹہ پہلے بتایا تھا آنے والے نتائج جو ہے نا. ہاں, نہیں پتا تو رانا صاحب کس جانب جا رہے رانا صاحب چاہ رہے ہیں ہم وہ باتیں کر دیں. یہ اس وقت ہم لوگ ٹوٹلی آپ لوگوں کے فونز پہ جو خبریں آپ وہی چل رہی ہیں. فون پہ تو مجھے کوئی کسی بندے نے مجھے ہیلو ہائی کر رہا ہے. میرا ایک دوست ہے نعمان شاہ مجھے ہیلو ہائی کر رہا ہے. اچھا, رانا صاحب کے پاس مسلسل خبریں آ رہی ہیں, پتہ نہیں کیوں رانا صاحب چھپا کے دبا. یار میں نے آپ کو دکھائی ہے خبر اس طرح کر کے, اور میں کیا بتاؤں. کیمرے میں بھی دکھائے نا, کیمرے میں بھی لوگوں کو بھی تو پتہ چلے نا. اب میں آپ کا کیا خیال ہے, لوگوں کو سمجھ نہیں آتی ہے؟ سمجھ آتی ہے, لوگ بڑے باشعور ہیں. سیکریٹلی الیکشن کمیشن کی جو جلد بازی ہے اس پہ ایک عربی کی حکایت ہے, چلیے آپ وہی سن لیجئے کیونکہ باتیں تو کرنے کے لیے ختم ہو گئی. عربی کی حکایت یہ ہے کہ ایک خاتون کا ایک ملازم تھا, تو وہ ملازم کی خاتون نے اس کو ڈانٹا, تو اس نے کہا جی میں تو, اس نے دل میں سوچا کہ میں نے چھوڑ کے چلا جاتا. تو ایک دن خاتون نے کہا کہ ذرا جاؤ نا, پرانے زمانے کی بات ہے کہ کسی سے آگ لے کے آؤ. وہ اس بہانے گھر سے باہر نکلا اور ایک قافلہ کہیں جا رہا تھا, اس قافلے کے ساتھ چلا گیا اور کسی دوسرے ملک میں. بیچارہ کم ذہن اور کن ذہن آدمی تھا, 6-7 سال بعد بھوکا پریشان حال اس نے گزارے. اس کے بعد سوچا کہ الٹیمیٹلی مجھے واپس اپنے مالکن کے پاس ہی جانا چاہیے. تو وہ پھر ایک قافلے کے ساتھ اپنی مالکن کے گاؤں میں قبیلے میں واپس آیا. تو اس نے کیا کیا کہ اس نے کہا مالکن نے تو مجھے کہا تھا آگ لے کے آ. تو اس نے کسی برتن میں آگ لی, اور جیسے ہی گھر میں داخل ہوا تو دہلیز سے ٹھوکر کھا کے گر پڑا. اور مالکن نے کہا عبدل تم, اس نے کہا جب بھی آپ مجھے کام کہتی ہیں آپ کی جلد بازی کی وجہ سے میرا یہ بالکل ٹھیک ہے. تو بات یہ ہے کہ اس وقت جو الیکشن کمیشن کی جلد بازی ہے, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਲੀਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਕਾਲੀਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਰਬਾਦ ਛੱਡਿਆ. ਨਹੀਂ ਕਾਲੀਆਂ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਗਲਤ ਲਫ਼ਜ਼ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ. ਫੁਰਤੀਲੇ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਸਾਥੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਆਣੀਆਂ ਜਾਣੀਆਂ مطلب حد ہے. سب خاموش ہو گئے. 1 منٹ کی خاموشی.